बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल से। आप यूट्यूब देख रहे हैं। जस्टिस हाशिम काकड़ ने 9 मई के गुब्बारे में से हवा निकाल दी। बात यह है कि बैठना होगा, मुज़ाकरात के लिए बैठना होगा, बातचीत के ज़रिए मसाइल हल हो सकते हैं। अगर आप कश्मीर का मसला हल करने के लिए भारत पर दबाव डालते हैं तो जंगे तो कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया ना। इसी तरह 9 मई का इशू, उसको बहुत से लोग फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं। आर्म फोर्सेस और मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी एमक्यूएम उसको सही कहती है। जनाब, घर के नीचे, छत के नीचे बैठकर सबको एक दूसरे के साथ अकोमोडेशन करना होगी, चलना होगा। और करप्शन के ख़िलाफ़ अगर आपने वाकई काम करना है ना, मैं शहबाज शरीफ साहब से बात कर रहा हूँ। इस वक्त पार्लियामेंट में आप कहते हैं ना हमारी बड़ी अक्सरियत है, 2/3 तक हम ले गए मामलात को। अमेंडमेंट किया आपने 26वें तरमीम की, जहाँ पे अदलिया का आपने, मैं समझता हूँ, बाजा बजा दिया। पाकिस्तान की तारीख़ में अदलिया के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ कभी नहीं हुआ। इवन जस्टिस मुनीर के दौर की बात हो रही है, उसको भी ले लें। मौलवी तंजीज़ुल खान के ज़माने की बात हो रही है, उसको भी ले लीजिए। बात यह है, वी हैव टू सिट अक्रॉस। जब हम इंडिया को कहते हैं कि बैठ के कश्मीर के मसले पे बातचीत करें, तो आपको पीटीआई के साथ भी बातचीत करना होगी। राइटली और रॉन्गली वो बंदा जो है वो जेल में बैठे हुए करोड़ों लोगों के दिल पर हुक्मरानी करता है। ये एक अलग बात है कि जनरल मुनीर साहब ने इसको कैपिटलाइज़ किया है। ये जो मुख्तसर तरीन स्कर्मिशेस अंग्रेज़ी में कहते हैं इसको, वॉर नहीं है, ये स्कर्मिशेस हैं। क्योंकि पाकिस्तान की कौम यक जान यक हौसला होकर खड़ी हो गई थी, और यही किसी भी अफवाज के लिए उसकी बैकिंग बनती है, सपोर्ट बनती है, उसका स्पाइन बनती है। कमर ठोक के अगर खड़े होते हैं अफवाज के जवान, तो उसके पीछे उसकी कौम होती है, वालिदैन की और जवानों की, लोगों की दुआएं होती हैं। वो फिर फतह का पेश ख़ीमा साबित होती हैं, वो दुआएं कबूल हो जाती हैं रब के बारगाह में। तो जनाब, पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन करना होगा। 9 मई के गुब्बारे से जब आपके एक जज साहब ये कहते हैं उनका बेंच कह रहा है, तो सोच लेना चाहिए, बैठें, मसले को हल करें। अल्टीमेटली मैं एक बात कर रहा हूँ, थ्योरी ये है कि हाउ लॉन्ग जनरल आसिम मुनीर इफ़ ही इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रेजेंट सिचुएशन, तो कितने अरसे तक वो इक़्तिदार में रहेंगे? 27, 28, 29, उसके बाद भी नो। एक वक्त आता है इंसान की ज़िंदगी में कि फिर वो वाइंड अप कर रहा होता है अपने मामलात को। कौमों की ज़िंदगी में कौम और रियासत, मुल्क, वही ज़िंदा रहते हैं। वो भी अगर इफ़ देयर इज़ अ जस्टिस, जैसे हज़रत ने फरमाया, आप सब जानते हैं कि जुल्म की हुकूमत नहीं ठहरती। इंसाफ दीजिए, ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है, ह्यूमन राइट्स दीजिए। पाकिस्तान को सब लोग एक नई उसमें नहज में लेकर जाएँ। ये जो ग्लोबली सिचुएशन हुई है पाकिस्तान के लिए, एयरफोर्स के जवानों को सलाम, उन्होंने पाकिस्तान को जितवाई ये जंग। नेवी की सतह पर एक प्रोटेक्शन थी, आर्मी की सतह पर कश्मीर में, ऑक्युपाइड कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के अक्रॉस लाइन ऑफ कंट्रोल पर ही एक्सचेंज ऑफ फायर हुआ था। लेकिन एयरफोर्स ने तो पाकिस्तान का नाम बहुत बुलंद कर दिया है, बहुत बुलंद कर दिया है। पूरी कौम उनको सलाम करती है, पूरी फ़ौज पाकिस्तान को सलाम करती है। दूसरी तरफ क्या पाकिस्तान में और आलम इस्लाम में क्या ताकत है, उसका अंदाज़ा आप गज़ा में, फ़लस्तीन में कर लीजिए कि आज उन्होंने ये कहा कि खान यूनुस इलाका है, कस्बा है, छोटा सा टाउन है, तारीख़ी है फ़लस्तीन में, उधर से फ़लस्तीनी निकल जाएँ, गज़ा खाली कर दें, तो ग्रेजुअली दे आर अचीविंग देयर प्लान। और उसके पीछे डोनाल्ड ट्रंप साहब मौजूद हैं। क्या किया इन्होंने? मोहम्मद बिन सलमान साहब के पास गए थे, वो बताइए मुझे। तो कौम बड़े गौर से इस चीज़ को, आलम इस्लाम इस चीज़ को बड़े गौर से देख रहे हैं। हमने ग्रेजुअली अपने आप को अगर रिवाइव करना है, इंडिपेंडेंट करना है, सेल्फ सफिशिएंट करना है, सेल्फ रिलायंट करना है, तो आपको एक इंडिपेंडेंट रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। PMLN की हुकूमत बहुत हो चुकी, पीपल्स पार्टी की हुकूमत बहुत हो चुकी मरकज़ में, सिंध में भी। सिंध की जो सिचुएशन है इसके ऊपर अलग से मैं एक वीलॉग करूँगा कि डेवलपमेंट का लेवल क्या है सिंध में, कराची में, हैदराबाद और इंटीरियर सिंध में। मैंने अभी देखा जाते हुए इंटीरियर सिंध की सूरत हाल।
تو بات یہ ہے کہ آپ یو ہیو پلیجڈ دی ہول آف پاکستان ایٹ دی ہینڈز آف انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ. کتنے کے لیے؟ $7 بلین کے لیے. بھائی 2 مہینے کی مار ہے اوورسیز پاکستانیوں کی. اوورسیز پاکستانی اتنا پیسہ 2 مہینے میں پورا بھیج دیتے ہیں جتنا آپ نے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے پاس آپ نے پاکستان کو گروی رکھ دیا ہے, مارگیج کر دیا ہے, پلیج کر دیا ہے, رہن رکھ دیا ہے. کیوں کہ پاکستان کے پاس اورنگزیب صاحب کہتے ہیں ہمیں ملیشیا کا ماڈل فالو کرنا پڑے گا. یہ اس چیز کی ایکسیپٹنس ہے کہ ملیشیا سپیریئر دین یو. دیور مچ جونیئر, انفیریئر تھے آپ کی اکنامک پالیسی میں, اکنامک پلان کے اندر. آج وہ آپ سے آگے ہیں. قصور کس کا ہے؟ پاکستان کا, پاکستان کی بیوروکریسی کا. بیٹھے ہیں آرام سے, وہ تو ان کے بیٹے آج بھی پڑھ رہے ہیں باہر, بچے پڑھ رہے ہیں. ہزاروں کی آپ نے ڈوئل سٹیزن شپ لے رکھی ہے آپ نے. کوئی قانون نہیں ہے یہاں پر. نیب کو آپ نے وائنڈ اپ کر کے ایسے بالکل بغیر دانت کا وہ اژدھا بنا دیا اس کو. کیوں کہ آپ کے پولیٹیکل موٹیوز ہیں. انصاف نہیں ہوتا. جہاں پولیٹیکل موٹیوز ہوں گے وہاں انصاف نہیں ہوگا. جہاں پہ نیشنل موٹیوز ہوں گے وہاں پہ انصاف ہوگا. دیں آزادی. ٹویٹر کو بند کر دینا, یوٹیوب کو بند کر دینا, چینلز کو بند کرنا. وہ تو مودی نے تو اینٹی پاکستان ہونے کی وجہ سے پاکستانی اکاؤنٹس پر پابندی لگائی ہوئی ہے, ٹویٹرز پر پابندی لگائی ہوئی ہے وغیرہ. ہم نے اپنے ہی ملک میں منسٹرز استعمال کر رہے ہیں ٹویٹرز, پرائم منسٹر استعمال کر رہا ہے. نہیں کر رہے تو وہ پی ٹی آئی والوں پہ پابندی لگا دو. یار یہ کیا ہے؟ کون سا انصاف ہے؟ انفارمیشن کو آپ روک نہیں سکتے. وسپرنگ ہوتی ہے نا, بیٹھے بیٹھے لوگ ادھر سے ادھر سے. خاندانوں میں بھی ایسا ہوتا ہے, برادریوں میں ایسا ہوتا ہے, دوستوں میں, احباب میں ہوتا ہے, کمپنی انٹیلیجنس میں ایسا ہوتا ہے. خبر نہیں رکتی, خبر چلتی رہتی ہے, وہ آگے بڑھتی رہتی ہے. جیسے میں نے عرض کیا آپ کو کہ انڈیا بہت مکار دشمن ہے آپ کا. وہ جب تک مذاکرات کے لیے نہیں بیٹھتا اس وقت تک آپ کو یہ جو آپریشن سندور ہے نا, جس نے لوگوں کی وہاں پہ عورتوں کی کو ودھوا کرنے کا کانٹریکٹ دے دیا ہے اس نے. لسبون میں, پورچگال میں ایمبیسی کے باہر انہوں نے ایک باقاعدہ بینر لگا دیا ہے, ناٹ یٹ اوور, آپریشن سندور از ناٹ یٹ اوور. یعنی ہم جنگ میں ہیں, ہم جنگ کریں گے پاکستان سے, پاکستان کو تو تہ و بالا کر دیں گے, برباد کر دیں گے ہم اس کو. اور ہمارے یہاں پولیٹیشنز کیا ہیں؟ آپ کے سامنے ان کی پرفارمنس, کردار. آپ مت اپنے آپ کو تقسیم کریں گے جی یہ پی ایم ایل این میں تقسیم ہو رہی ہے, پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں, ہم پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں, فلاں میں جا رہے ہیں. ایک سپورٹ کی حد تک ٹھیک ہے, باقی پالیسی ٹو پالیسی لے کر چلے آپ کہ آپ کے لیے اکنامک پالیسیز کس گورنمنٹ کی اور کس حکومت کی اچھی ہے اس کو اپریشیٹ کریں. آپ نے دیکھا اکنامک ڈس آرڈر اتنا زیادہ پاکستان میں آ چکا ہے, کہتے ہیں جی اکنامک ریوائول ہو گیا, 1.5 بلین کا اکاؤنٹ سرپلس جا رہا ہے. عوام کو کیا فائدہ پہنچ رہا ہے جناب؟ عوام کے حالت بہت خطرناک ہے, بہت مخدوش ہے. بجلی ہے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے مختلف شہروں میں, مختلف مقامات پر, مختلف جگہوں پر. ہم خبریں جمع کرتے ہیں, انفارمیشن جمع کرتے ہیں تو پتہ لگ جاتا ہے کہ کراچی شہر میں بھی بڑی لمبی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, مختلف جگہوں پر. پریشانی ہے. چھوٹا ایک آدمی ایک پلیٹ لگا کر بیٹھا ہوا ہے, پلیٹ بھی بہت مہنگی ہو گئی ہے سولر کی, ڈے میں چلتی ہے, رات کے پاس تو اس کے پاس انورٹر وغیرہ نہیں ہے. دودھ کی کیفیت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں ابھی لاہور کی پرائسز کو کراچی سے میں نے کمپیئر کیا. کراچی میں 450 روپے دہی ہے تو وہاں پہ 260 روپے تقریباً 180 روپے دودھ ہے. 60 روپے کا فرق پڑتا ہے. یہاں پہ 150 روپے کا فرق پڑتا ہے. کیوں؟ ایڈمنسٹریشن نہیں ہے. اگر ایڈمنسٹریشن ہے تو دے آر ورکنگ فار پیپلز پارٹی, ناٹ فار دا کاز آف پیپل آف پاکستان, پیپل آف کراچی, پیپل آف سندھ. سندھ کے اندر جو صورتحال ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں, اچھی طرح جانتے ہیں. لوگ اگر نہیں بولتے, مجبور ہیں بیچارے, ڈرتے ہیں وڈیرے سے, مشکل میں ہیں, وہ پریشانی میں ہیں. 10 روپے کلو کا جو تربوز ہے وہ 70 اور 80 روپے کلو بک رہا ہے شہروں میں. یہ تو حالت ہے. اور کاشتکار کو کیا مل رہا ہے؟ کچھ نہیں, 10 روپے کلو, 10 سے 15 روپے کلو وہ اٹھایا جاتا ہے وہاں پہ. درمیان میں جو ماشا خور ہیں, آڑتی ہیں, مڈل مین ہیں, وہ دبا کے کما رہے ہیں. پھر ریٹیلر بھی ہے, کہتا ہے جی ٹھیک ہے جی 20-30 روپے تو میرا بھی بنتا ہے نا. ریزن بینگ دیر از اے لیپس, ایٹس اے ویری ویک ایڈمنسٹریشن. اور اگر ویک ایڈمنسٹریشن ہے تو اس کے پیچھے کرپشن کی کہانی ہوتی ہے, کیونکہ جہاں پہ ڈلیوری نہیں ہوگی پراپر. تو جناب جوڈیشری کا آپ نے دیکھا کیا حال کیا 26ویں ترمیم کے بعد. 18ویں ترمیم کا جو ایشو تھا وہ تو تھا ہی اپنی جگہ موجود, آپ نے 26ویں ترمیم کر دی. اور پھر آن دا ٹاپ آف ایوری تھنگ آپ انڈیا کو مقابلہ کرنے جا رہے ہیں ڈپلومیٹک فرنٹ پر. اگر آپ کے معاملات میں سے ٹرمپ کو مائنس کر دیا جائے, امریکہ کو مائنس کر دیا جائے, خدا جانے کہ امریکہ کی پالیسی کیا ہے, کیا پلان ہے اس کا, نوبڈی نوز. یہی امریکہ ہے نا جہاں پہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے اسرائیل کے
ताउन से इसराइल को फुल प्रोटेक्शन दी जा रही है। पाकिस्तान से उनको क्या दिलचस्पी और क्या मोहब्बत हो गई है कि उन्होंने अपने ही पुराने दोस्त मोदी के मुकाबले में आपने पाकिस्तान को प्रेफरेंस दिया। तो इस मौके से फ़ायदा उठाएं, पूछें जाकर जनाब ये इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं क्या नहीं ला रहे हैं, अमेरिकन बिजनेस काउंसिल को लगाएं आगे। तो स्टेट ऑफ अफेयर्स इन पाकिस्तान इन टर्म्स ऑफ द इकोनॉमिक कंडीशंस इज़ वेरी पुअर। आप माने या ना माने, औरंगजेब साहब कहते हैं जी मलेशिया का मॉडल, मैंने अभी अर्ज़ किया ना, वाई डोंट यू हैव योर ओन इंडिजिनस मॉडल, अपना इंडिजिनस मॉडल पैदा करें ना आप इकॉनमी का। आपके बड़े बड़े, आप तो बैंकर हैं, आपको इकोनॉमिक्स का माजरत के साथ बुरा मत बनाइएगा। बैंकिंग सेक्टर में जो करप्शन है वो अपनी जगह है, जो इररेलेवेंट लोग हैं मैं इस पर इंशाल्लाह कल आपको डिटेल दूंगा कि दुबई इस्लामिक बैंक के अंदर जो बदला लाया गया उसके पीछे कहानी क्या है। यूनाइटेड बैंक के अंदर इतनी ग्रॉस इरेगुलरिटीज़ हुई हैं, SCCP खामोश बैठी हुई है, क्यों कि ऊपर से पिया चाहे, जो पिया चाहेगा वही होगा। तो ख़वातीन हज़रात, आज के लिए इतना ही। दुआ कीजिए कि पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन हो और बैठ के मामलात को सेटल किया जाए। और मैंने जैसे अर्ज़ किया था कि इलेक्शंस, स्नैप इलेक्शंस कर लें या जनरल इलेक्शंस कर लें, दैट इज़ द ओनली सोल्यूशन लेफ्ट फॉर पाकिस्तान। अदरवाइज़ अगर कांग्रेस में ये बिल पास हो गया, डेमोक्रेसी बिल, पाकिस्तान डेमोक्रेसी बिल, तो इसमें पाकिस्तान की बदनामी होगी, आर्मी चीफ की बदनामी होगी, मुल्क बदनाम होगा। वो सारा का सारा जो आपने कैपिटलाइज़ किया है, जिसमें आप एक हीरो के तौर पर नज़र आ रहे हैं या या पैदा किया, कैरेक्टर डेवलप किया जा रहा है कि आसिम मुनीर इज़ द हीरो। मैं तो कहता हूँ आर्म फोर्सेस आर द हीरो ऑफ पाकिस्तान, सब उसमें शामिल है। जनरल मुनीर भी हैं और दूसरे सर्विसेज, नवीद अशरफ साहब एंड एयरफोर्स चीफ, वो भी सद्दू साहब, बाबर सद्दू साहब, वो भी शामिल हैं। देखना होगा, यू हैव टू टेक अ स्टॉक ऑफ द सिचुएशन। डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान को आप सर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। थैंक यू वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू।